Audio Jungle. Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब के ट्वीट के हवाले से। जो उन्होंने ट्वीट किया कल डॉक्टर उज़्मा के मुलाकात के बाद। बातें कुछ तो डॉक्टर उज़्मा ने ख़ुद बताई, लेकिन ट्वीट बड़ा मुफस्सल ट्वीट है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। लेकिन सबसे पहले ये बात करेंगे कि जो टाउट सहाफ़ी कल और जो मालशी किस्म के चपड़ासी किस्म के सहाफ़ी थे, उन्होंने कल कहा कि इमरान खान साहब से डॉक्टर उज़्मा की मुलाकात इस शर्त पे हुई कि वो बाहर आके कोई बात नहीं बताएगा, यानी चुप रहेगा। तो सबसे पहले तो यह है कि यहाँ पे इज़हार राय पर भी पाबंदी है, और ये जो टाउट सहाफ़ी है ना, इनको ये समझ नहीं आता कि हम ख़ुद जो कंपनी है, एस्टेब्लिशमेंट है, उसको भी हम नंगा कर रहे हैं। तो वो ख़ुद इसी तरह की ख़बरें छपवाते हैं और चलाते हैं और टीवी पे ख़बर बना देते हैं। तो वो तो डॉक्टर उज़्मा ने जब जैसे ही कल मुलाकात ख़त्म हुआ और बाहर आई, तो उन्होंने सारा कुछ बता दिया। तो वो इनकी जो मुआहदा था ना, जो इन्होंने कहा कि हमारे साथ पीटीआई वालों ने मुआहदा किया, तो उस मुआहदा तो हुआ भी नहीं था, लेकिन अपनी तरफ से ये मनगढ़ंत बातें करते थे, क्योंकि मालशी सहाफ़ी हैं तो इनका काम ही मालशियों का है। तो अभी मैं आप लोगों के साथ खान साहब के जो ट्वीट है ना, बड़ा तफसीली ट्वीट है, उनके ऊपर आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगा और उनके ऊपर बात भी करेंगे। इमरान खान साहब कहते हैं कि आसिम मुनीर एक ज़हनी मरीज़ है, जिसकी अखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आईन और कानून मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं और किसी भी पाकिस्तानी की बुनियादी इंसानी हुकूक अब महफूज नहीं। मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल में रखा गया और शदीद तरीन ज़हनी टार्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक इंसान से भी मुलाकात नहीं हुई और बैरूनी दुनिया से बिल्कुल बेखबर रखा गया। जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी बुनियादी ज़रूरियात भी ख़त्म कर दी गई। हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पहले मेरे सियासी साथियों से मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई और अब वकला और अहले खाना से मुलाकात भी बंद कर दी गई। इंसानी हुकूक का कोई भी चार्टर उठाकर देके ज़हनी तशद्दुद भी टार्चर यही कहलाता है। इंसानी हुकूक का कोई भी चार्टर उठाकर देके ज़हनी तशद्दुद भी टार्चर ही कहलाता है और जिस्मानी तशद्दुद से भी ज़्यादा संगीन अमल समझा जाता है। मेरी हमशीरा नूरीन नियाज़ी को सड़क पर घसीटा गया सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मुलाकात का जायज़ा हक मांग रही थी, और ये सिर्फ आसिम मुनीर जैसा शख्स ही कर सकता है। उसने डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुजुर्ग कैंसर सर्वाइवर को सियासी इंतकाम की गरज से जेल में डाला हुआ है। मेरी अहलिया बुशरा बेगम को सिर्फ मुझ पर दबाव डालने के लिए कैद किया हुआ है। इनके बच्चों से भी उनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, उनको तमाम सहूलियात से महरूम रखा गया है। इन सब मिसालों से इस शख्स की ज़हनी सतह का अंदाज़ा होता है। कैद तन्हाई काटना इंतहाई तकलीफ़ देह अमल है, लेकिन मैं ये सिर्फ अपनी कौम की खातिर बर्दाश्त कर रहा हूँ। जब तक कौम खुद ग़ुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ती, पाकिस्तान पर मुसल्लत माफियाज ऐसे ही इसका इस्तेहसाल करते रहेंगे। एक्सटेंशन माफिया, लैंड माफिया, चीनी माफिया, मैंडेट चोर माफिया पर एक इस कौम को तब तक ग़ुलाम बना कर रखेगा जब तक कि ये कौम खुद उठ खड़ी नहीं होती। आप आज इनके ग़ुलाम हैं, आपकी नस्लें उनकी नस्लों की ग़ुलाम होगी। अगर इस चक्कर को तोड़ना है तो कौम को खुद ग़ुलामी की जंजीरें तोड़कर हकीकी आज़ादी के लिए खड़ा होना है। दूसरी बात नाज़रीन, जब मशाल यूसुफज़ई और इसी तरह दिलबज़ई ने NDO में उन्होंने मुलाकात की है, तो उसके हवाले से खान साहब ने बड़ी सख्त बातें की है ट्वीट में
کہتے ہیں کہ وکٹ کے دونوں جانب کھیلنے والوں کی میری پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایسے لوگ تحریک انصاف کے میر صادق اور میر جعفر ہیں۔ NDU ورکشاپ میں تحریک انصاف کے لوگوں کی شرکت شرمناک ہے۔ ایک جانب ہم لوگ ہر قسم کی سختیاں برداشت کر رہے ہیں تو دوسری جانب جب ہمارے ہی لوگ پر ظلم ڈھانے والوں سے سماجی تعلقات بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو مجھے انتہائی تکلیف ہوتی ہے۔ بہرحال عادل بزئی اور مشال یوسف نے بعد میں ٹویٹ بھی کیے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ پارٹی کیا اس کے اوپر موقف رکھتے ہیں، تو وہ بھی تھوڑی دیر بعد ہم اس کے اوپر بھی بات کر لیں گے۔ میں ہمیشہ کہتا آیا ہوں کہ اپنے ہی لوگوں پر ڈرون اٹیکس اور ملٹری آپریشن سے دہشت گردی مزید بڑھتی ہے۔ آصم منیر کی پالیسیاں اس ملک کے لیے تباہ کن ہیں۔ اس ہی کے پالیسی کی بدولت آج ملک میں دہشت گردی کا نسور ہے، بے قابو ہے، جس پر مجھے انتہائی دکھ ہے۔ اس کو اپنے ملک کے مفادات کی رتی بر بھی پرواہ نہیں ہے۔ یہ جو کچھ کر رہا ہے محض مغربی دنیا کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہے۔ افغانستان کے ساتھ آگ کو جان بوجھ کر بھڑکایا۔ اس کا مقصد ہے کہ اس سے انٹرنیشنلی مجاہد سمجھا جائے۔ افغانستان کے ساتھ آگ کو جان بوجھ کر بھڑکایا۔ خان صاحب کہہ رہے کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اسے انٹرنیشنلی مجاہد سمجھا جائے۔ اس نے پہلے افغانوں کو دمکایا، پھر مہاجرین کو ملک سے دھکے دے کر باہر نکالا، ان پر ڈرون حملے کیے جس کے اثرات پاکستان میں دہشت گردی بڑھنے کی صورت میں آئے۔ اس شخص نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملک کو دہشت گردی کے بینڈ چڑھا دیا ہے۔ اور سہیل افریدی کے حوالے سے خان صاحب نے کیا کہا؟ سہیل افریدی قابل تعریف ہے کیونکہ جبر کے اس ماحول میں وہ مفاہمت کے بجائے مزاحمت کو ترجیح دے رہے ہیں۔ سہیل افریدی کو پیغام دیتا ہو کہ وہ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتا رہے۔ اس ملک میں کوئی قانون اور آئین نہیں ہے۔ قانون صرف تحریک انصاف کے لیے حرکت میں آتا ہے، ورنہ ہر کوئی اس سے مبرہ ہے۔ سہیل افریدی جو بھی کر رہا ہے اسے جاری رکھے، میں اس کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ گورنر راج کی دھمکیاں نہ لگانے والے کل کے بجائے آج لگا لے اور پھر دیکھیں ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں۔ وہ جمہوریت پسند اور اصول پرست لوگ ہیں۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ میں تحریک انصاف کی پارلیمانی جماعت کو ہدایت کرتا ہوں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے سامنے اس معاملے پر احتجاج کرے تاکہ ان کا اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ موجودہ نظام مخالف کسی بھی قسم کی تحریک کے لیے جو بھی کال تحریک تحفظ پاکستان کی جانب سے دی جائے، تمام تحریک انصاف اس پر عمل کرے۔ اڈیالہ جیل میں ناحق قید سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی 1 ماہ قید تنہائی کے بعد اپنی بہن سے ہونے والے ملاقات میں گفتگو۔ تو دوستو، یہ جو ٹھاؤٹ صحافی نا خوش ہو رہے تھے کہ بھائی معاہدے کے تحت وہ جب خان صاحب سے ملاقات کریں گے اور جب وہ اڈیالہ سے باہر آئے گی تو کوئی بات نہیں کریں گے، چپ چاپ گھر چلے جائے گی۔ اس نے اپنے زبان سے بھی بتائی ان کی بہن نے اب یہ باتیں، اور جو خان صاحب کی جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہاں سے بھی انہوں نے یہ ٹویٹ کر کے بتا دیا۔ تو اس سے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ خان صاحب اپنے موقف پہ ڈٹ کے کھڑا ہے، کوئی رعایت نہیں ہے، نہ کوئی وہ چینج لانا چاہتا ہے۔ تو خان صاحب وہی ہیں جو 2 سال پہلے تھا، آج بھی وہی خان صاحب ادھر ہی کھڑا ہوا ہے۔ تو ٹاؤٹ صحافیوں کے لیے جب انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی اور اس کے بعد یہ ٹویٹ آیا تو وہ بیچارے اب مر چکے ہیں اور منہ بند ہے، سب کے بند ہے، اسٹیبلشمنٹ، حکومت، سب کچھ بند ہے۔